अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ तहज्जुद की नमाज की अहमियत, और ये किस वक्त पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, और ये नमाज हमारे लिए किस तरह के चेंजेस ला सकती है, कैसे मौजज़े कर सकती है। अगर हम चाहते हैं ना अपनी ज़िंदगी में मिरेकल्स के, ज़िंदगी बिल्कुल पलट जाए और दोनों जहाँ संवर जाए, तो उसके लिए अगर आप ये नमाज नहीं पढ़ रहे हैं ना रात के आखिरी पहर में, या इशा के बाद से इसका वक्त वैसे शुरू हो जाता है, तो अगर आप ये नमाज नहीं पढ़ रहे, इसका मतलब आपको वो चीज़ चाहिए ही नहीं। यानी कि अगर आप में वो शिद्दत है कि आपको कुछ चीज़ चाहिए, या फिर आपको दोनों जहाँ की खूबसूरती चाहिए, दोनों जहाँ की कामयाबी चाहिए, और अगर आप ये नमाज नहीं पढ़ रहे, तो इसका मतलब वो शिद्दत नहीं है, आपको इतनी चाहिए नहीं। क्योंकि अगर आपको चाहिए और आप ये नमाज पढ़ते हैं, तो ये बात वाज़ेह है, अल्लाह का वादा है कि मैं अपने बंदे को ज़रूर ज़रूर अता करूँगा जब वो मुझसे इस वक्त सवाल करता है किसी भी चीज़ का। ये तो वो वक्त है जिसमें अल्लाह खुद पहले अर्श पे आके पूछता है कि क्या कोई है मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला, कोई है मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे अता कर दूँ और इसकी मग़फ़िरत कर दूँ। तो हम ही बेवकूफ़ हुए ना जो इस गोल्डन टाइम को, गोल्डन अपॉर्चुनिटी को मिस कर देते हैं, इसीलिए कि हमसे उठा नहीं जाता या हम सो रहे होते हैं। देखें, तहज्जुद की नमाज ना कोई अज़ान से नहीं होती है, यानी कि इस नमाज की कोई अज़ान नहीं होती है। तहज्जुद की नमाज की जो अज़ान होती है ना, वो दिल से होती है। ये एक इनविटेशन है आपको अल्लाह का, क्योंकि ये नमाज हर कोई नहीं पढ़ता है। फजर हर कोई पढ़ता होगा, लेकिन तहज्जुद हर कोई नहीं पढ़ता है। तहज्जुद की नमाज सिर्फ वो शख्स पढ़ता है जिसको अल्लाह ने चुना हो, जिसमें वो शिद्दत हो, जिसको अल्लाह ने बहुत कुछ देना हो। मान लें अगर आप तहज्जुद पढ़ने लगे हैं ना, तो आपकी लाइफ ऐसे चेंज होने वाली है कि आपने सोचा भी नहीं होगा। ये ऐसी नमाज है कि इसमें जो भी आप दुआ मांगते हैं ना, तो वो ऐसा तीर है जो अपना निशाना मिस नहीं करता है। कुछ वक्त के बाद ही से, लेकिन आपको बेहतरीन मिलेगा अगर आप तहज्जुद गुज़ार हैं तो। सबसे पहले हम इसका टाइम डिस्कस कर लेते हैं, जो कि बहुत लोगों को कन्फ्यूजन होती है। जैसे कि तहज्जुद की नमाज़ का जो वक्त है वो इशा के बाद से शुरू हो जाता है और फजर की नमाज के पहले तक रहता है। आप इसमें कभी भी पढ़ सकते हैं, लेकिन हाँ, जो बेहतर है वो यही है कि आप फजर के टाइम से थोड़ा सा पहले पढ़ें, आधा एक घंटा पहले, जो रात का आखिरी वक्त होता है। और उसमें एक सुकून भी होता है कि जब आप बात करें अल्लाह से, तो कोई डिस्टर्ब ना करे, और फिर अल्लाह हो और आप हो, और आपकी सारी दुआएं, आपका रोना हो, आपकी मुश्किलें हो, मायूसी हो, वो सब आप अल्लाह से शेयर कर दें। वो आपका और अल्लाह का एक होता है ना मी टाइम, तो वो अल्लाह का और आपका एक वक्त होना चाहिए मुकर्रर, जो आप पूरे दिन में से निकालें और उसमें सारी बातें करें। तो ये तो हो गया वक्त। दूसरा, काफ़ी लोग पूछते हैं कि हमें कितनी रकातें पढ़नी चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए। तो कोई इतना हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, बहुत सिंपल इसका तरीका है जो आपको फॉलो करना है। आप तहज्जुद के 2 नफिल भी पढ़ सकते हैं, 4 रकात भी पढ़ सकते हैं, यानी कि 4 नफिल रकात की भी आप नियत कर सकते हैं। आप 12 भी पढ़ सकते हैं, जितना आपका दिल करे, और कम से कम 2 तो आपको पढ़नी ही है। तो जब हम इसकी नियत करते हैं ना, तो हम नॉर्मल अपनी नमाज की तरह सना पढ़ते हैं, सूरह फातिहा पढ़ते हैं। लेकिन उसके बाद जब हम एक तहज्जुद में सलातुल हाजात की जो हम नियत करते हैं, जिसमें हमें मान ले कुछ भी दुआ मांगनी है, तो हमने 2 नफिल सलातुल हाजात की नियत करी, जिसमें हम सूरह फातिहा के बाद 3 बार सूरह इखलास पढ़ेंगे। सूरह इखलास पढ़ने से हमारा एक कुरान मुकम्मल होने का हमको सवाब मिलता है। तो कोशिश करा करें कि आप 3 बार सूरह इखलास पढ़ें सूरह फातिहा के बाद। जब सूरह इखलास पढ़ लें, तो उसके बाद आप आयतुल कुर्सी पढ़ें, और उसके बाद नॉर्मल जो हम रुकू करते हैं और सजदा करते हैं, वो सब कुछ वैसे ही होगा। लेकिन हाँ, हमें सजदे थोड़े लंबे करने हैं। जैसे हम नॉर्मली नमाज में बहुत जल्दी जल्दी उठ जाते हैं। एक चीज़ और बोलना चाहूँगी मैं, कि सजदे अपने बहुत नमाज में ज़्यादा लंबे नहीं कर सकते, थोड़े से लंबे करें। लेकिन जब तहज्जुद की आप नमाज़ पढ़े ना, तो इसमें बहुत लंबा करा करें। क्यों? क्योंकि ये वो वक्त है जिसमें एक तो अल्लाह हमारे वैसे ही बहुत करीब होता है, और जब हम सजदे में दुआएं मांगते हैं ना, मान लें हम वैसे हम 3 बार नॉर्मली सुबहान रब्बियल आला कहते हैं, हम 7 बार भी कह सकते हैं, हम कितनी बार भी सुबहान रब्बियल आला कह सकते हैं। तो उसके बाद हम अपनी जो अरबिक की दुआएं होती हैं ना सजदे में स्पेशली, वो मांग सकते हैं, क्योंकि अल्लाह हमारे बहुत करीब होता है उस वक्त। सजदे में सुबहान रब्बियल आला कहते हैं। तो जब हम किसी इंसान से मान ले बात कर रहे हैं, और हम बहुत हल्के बात करते हैं, तो हम उसके कान में करते हैं, क्योंकि वो हमारे बहुत करीब होता है। तो हम हल्के हल्के ऐसे विस्पर करते हैं, क्यों? क्योंकि वो हमारे बहुत करीब है। तो इसलिए जब हम सजदे में दुआएं करते हैं, या अपनी जो भी हम सुबहान रब्बियल आला पढ़ते हैं, तो वो इसीलिए ये बताता है हमें कि अल्लाह हमारे इतने करीब है कि अगर हम सिर्फ विस्पर भी कर रहे हैं ना, हल्के हल्के बोल
بول رہے ہیں اور اپنی ساری جو دعائیں ہیں وہ کر رہے ہیں تو وہ اللہ سن رہا ہے. تو اپنے تہجد کے سجدے کو ضرور لمبا کرا کریں. اس میں آپ سبحان ربی الاعلیٰ کتنی بار پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد آپ کوئی بھی آپ کی دعا ہے, مان لیں اللہم انی اسألک العافیہ آپ بار بار پڑھیں, 3 بار اللہم انی اسألک العافیہ پڑھیں, اللہم انی اسألک جنت الفردوس پڑھیں. آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل, حسبنا اللہ و نعم الوکیل یہ پڑھیں. آپ اللہ کے نام لے سکتے ہیں سجدے میں, تہجد کی نماز میں, یا سمیع اور یا جبار یا وہاب یا فتاح یا رحمان یا رحیم یا غفور, یہ سب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام یاد کریں, جو میں بھی کر رہی ہوں ابھی, بٹ اللہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. سو اس طرح سے ہمیں یہ پوری نماز پڑھنی ہوتی ہے. بس یہ چینج ہوتا ہے کہ جب ہم سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص پڑھیں تو 3 بار پڑھیں, اور اس کے بعد آیت الکرسی پڑھیں. ویسے ہی جب ہم دوسری رکعت میں کھڑے ہوں گے تو سیم ہمیں چیز کرنی ہے. تو جب ہم یہ سجدے میں آرام سے لمبے سجدے کر لیں گے, عربک کی دعائیں مانگ لیں گے جو بھی آپ کو یاد ہو, اس کے بعد ہمیں اپنی جو ہم دعا مانگتے ہیں وہ مانگنی ہے اپنے الفاظوں میں, آرام سے, سکون سے. جو میں نے دعا کا طریقہ اپنی لاسٹ ویڈیو میں شیئر کرا تھا, آپ ویسے دعائیں مانگ سکتے ہیں. اور پلیز اس ٹائم کو مس نہ کریں. آپ صرف 1 ہفتہ یا 21 ڈیز تہجد کی پابندی کر دیکھیں. اگر آپ کو کچھ بھی چاہیے ہو یا کچھ بھی زندگی میں پریشانیاں ہیں, مشکلیں ہیں, تو یقین کے ساتھ آپ تہجد کی اگر 2 نفل بھی پڑھ لیں گے نا, تو دیٹ وڈ بی مور دین انف, اینڈ یور لائف ول بی چینج لائک اینی تھنگ. میں نے اپنی زندگی میں تہجد کے بہت بہترین بینیفٹس دیکھے ہیں, ایسے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اور آپ کو مطلب دونوں جہاں آپ کے مل جاتے ہیں. آپ اس رب سے بات کر رہے ہوتے ہیں, کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو. سوچیں کہ آپ سے کوئی بہت بڑا بادشاہ ہے اور وہ کہے کہ میں اس ٹائم میرا بندہ جو مانگے گا میں دوں گا. وہ ہر ٹائم دیتا ہے, لیکن ایک اس نے اسپیسیفک ٹائم رکھ دیا ایک بادشاہ نے, کہ اس میں جو بھی انسان آئے گا مجھ سے جو بھی مانگے گا میں اس کو عطا ضرور کروں گا. وہ جو بھی مانگے گا, بڑے سے بڑا ہو, چھوٹے سے چھوٹا ہو. تو کیا آپ اسے یہ ایکسکیوز دیں گے کہ ہم نہیں پڑھ سکے, یا ہمیں کام تھا, بزی تھے, تھکے تھے, سو رہے تھے؟ نہیں, ہم کہیں گے ہم سب کچھ قربان کر کے بھائی اس بادشاہ کے پاس جائیں گے, اپنی خواہشوں کی لسٹ رکھ دیں گے. تو آپ لسٹ رکھ دیں اور آپ بہت مانگیں. یہ مت سوچیں کہ ہم اس لائق ہیں کہ نہیں, یا ہماری پوزیشن ہمیں الاؤ کرتی ہے کہ نہیں, یا یہ بہت زیادہ ہے, یہ ہمیں کیسے مل سکتا ہے, یہ تو بالکل ہی امپاسبل ہے. یہ تو لوگوں کی باتیں نہ سنیں, ایون اپنے دماغ کی بھی باتیں نہ سنیں. اللہ سے جب مانگیں تو وہ مانگیں کہ جو گمان سے بڑھ کر ہو. میں ہمیشہ اللہ سے کہتی ہوں, اللہ اپنی شان کے مطابق ہم کو عطا کر. یہ آپ بھی ورڈز یوز کریں کہ اللہ اپنی محبت کے مطابق ہم کو عطا کر. ہماری کوئی ایسے اعمال نہیں ہے, پر تیرے خزانوں میں کمی بھی تو نہیں ہے نا. تو اللہ ہمیں دونوں جہاں میں چاہیے, کیوں نہیں چاہیے؟ دونوں جہاں ہی تو اللہ کے ہیں, ہمارے رب کے ہیں. تو ہم ہر چیز مانگ سکتے ہیں اللہ سے. اللہ سے مانگنے میں ہمیں شرمانا نہیں چاہیے. اللہ تو کہتا ہے میرے بندے مجھ سے مانگو. مجھے مانگنے پہ اتنی خوشی ہوتی. کیا کوئی دنیا میں ایسا ہے جس کو آپ کے مانگنے پر خوشی ہوتی ہے؟ آپ کسی سے 1 بار کچھ فیور مانگ لو گے, 2 بار مانگ لو گے, 3 بار, وہ دوسری باری میں ہی سوچے گا, اور تیسری باری میں تو وہ آپ کو بالکل اوائڈ کرنے لگ جائے گا کہ بھائی کتنا مانگتا ہے. بٹ ہمارا اللہ, ہم اس سے جتنی بار مانگتے ہیں اور جتنا لالچی ہو کے مانگتے ہیں, اتنا زیادہ وہ ہمیں عطا کرتا ہے اور خوش ہو کے عطا کرتا ہے. ایک یہ واحد جگہ ہے جہاں لالچی آپ کو ہونا چاہیے, کیونکہ آپ اپنے رب سے مانگ رہے ہیں, اپنے دوست سے مانگ رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا دوست کیا کیا کر سکتا ہے. ہمیں اپنے رب کی کوالٹیز, اس کی پاور کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ کیا کیا اس کی پاور ہے. ہم اپنے حساب سے اور اپنی زندگی دیکھنے کے نظریے سے چیزیں سوچ رہے ہوتے ہیں, لیکن یو ہیو نو آئیڈیا آپ کے رب کی کیا پاور ہے. بس ہمیں توکل کرنا, یقین یقین یقین, اس سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. بس 2 نفل تہجد پڑھ کے آپ وہ منوا سکتے ہیں. اللہ خود کہتا ہے مجھے منانا بہت آسان ہے, اور سچ میں صرف 2 نفل اور کچھ باتوں سے, کچھ بے بسی شو کرنے سے, اور اللہ تو ہی ہے بس ہمارا, ہم کس سے مانگے, اللہ آپ کو دنیا کیا آخرت بھی دے دے گا. آپ بس یہ ٹپ جو ہے, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں کر کے تو دیکھیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف سنی سنائی باتیں ہیں. میں اسی لیے اتنے جذبے سے یہ چیز کہہ سکتی ہوں کیونکہ میں نے یہ چیز ایکسپیرینس کری ہیں.